अचानक से उसकी गाड़ी के सामने एक लड़की आ गई, जिस वजह से उसे बर वक्त ब्रेक लगानी पड़े। हाथ में थमा मोबाइल नीचे गिरा। वो जो ब्लूटूथ लगाए बिना आज जोया से बात कर रहा था, एकदम से चौंकता बाहर देखने लगा, जहां वो लड़की उसकी गाड़ी के साथ हल्की सी टक्कर लगते सड़क पर गिरी थी। और हम बिना देरी किए सीट बेल्ट खोले बाहर भागा, जबकि दूसरी तरफ जोया हेलो हेलो करती रह गई। एक्सक्यूज मी मैम, आप ठीक हैं? वो उसे देखता घुटनों के बल बैठा था, जबकि उस लड़की ने उसे घूरते हुए देखा, जबकि आंखों में बेशुमार आंसू थे। मुझे चोट आई है और ये सिर्फ आपकी वजह से हुआ है। वो अपना पांव पकड़ कर बैठी थी। गलती आपकी भी है, अचानक गाड़ी के सामने आ गई और हम कहाँ हार मानने वाला था। हाँ, मैं खुद ही आगे आ गई, क्योंकि मुझे पता था आप हवाई जहाज लेकर निकले हैं और मेरे तक पहुंचने से पहले फ्लाई कर जाएंगे। वो दर्द से बिलबिलाती हुई आहनी जबान के जौहर भी दिखा रही थी। उफ, कितना बोलती हैं आप। घर वाले क्या कव्वे का मगज खिलाते हैं आपको? वो खड़ा होता सीने पर हाथ बांधे उस नौटंकी को देख रहा था, जिसके पांव पर बहुत हल्की सी चोट लगी थी और बाजू पर रगड़ लगी थी, लेकिन दुहाइयां उरूज पर थीं। ओ हेलो यू मिस्टर अमीरजादे, हम मिडिल क्लास लोगों को कमजोर समझने की भी भूल मत करना तुम। वो बमुश्किल अपने एक पांव पर वजन डाले खड़ी हुई। गिरने लगी कि बेख्तियार अरहम ने आगे बढ़ते उसे कलाई से थामा। अब इतनी भी अपाहज नहीं हुई कि तुमसे सहारा लूं। वो अपनी कलाई गुस्से से छुड़ा गई। ओह रियली, देन प्लीज गेट अ साइड। वो भी उधार कहाँ रखता था। हाथ के इशारे से उसे साइड पर होने का कहा। ओ मिस्टर अमीरजादे, कहाँ चले? ये जो फ्रैक्चर आया है, इसे कौन ठीक कराएगा? तुम्हारा बा। अरहम की घूरी पर वो एकदम अपनी जबान को लगाम डाल गई। मुझे बहुत दर्द हो रही है, मुझे हॉस्पिटल कौन लेकर जाएगा? हाय, आज के दौर के लोगों को देखो, बेहिसी की चादर ओढ़ ली है। मजाल है कि कोई ठोकने के बाद अस्पताल ही ले जाए। ये अमीरजादा, अगर आपकी ये सियासतदान वाली तकरीर खत्म हो गई हो तो चलें, बैठे गाड़ी में, ले जाता हूँ हॉस्पिटल। वो अपनी तरफ से उसे ऑफर कर रहा था। यू मस्ट हेल्प मी। और हाँ, एक बात सुन लो अमीरजादे, मेरा नाम अरहम है। वो खुद ड्राइविंग सीट संभालता उसके लिए गाड़ी का लॉक खोलते सर्द लहजे में बोला। मुझे क्यों बता रहे हैं? मैंने कोई रिश्ता करवाना है आपका? मैं आपको कोई रिश्ता करवाने वाली मासी लगती हूँ? वो फिर से नॉन स्टॉप शुरू हो गई, जबकि अरहम ने कान सीना ही बेहतर समझा। अच्छा सुनो, ये कॉल किसकी आ रही है? उसका मोबाइल नीचे से उठाते उसे दिखाती बोली। जोया कॉलिंग लिखा देख उसके हाथ से मोबाइल झपट गया। उसे घूरते दोबारा से कॉल यस की, जो पहले कट गई थी। कहाँ है अरहम? मैं कब से आपका वेट कर रही। वो फौरन बोली। मुझे थोड़ी देर हो जाएगी, तुम शॉपिंग स्टार्ट करो, मैं 20 मिनट तक ज्वाइन करता हूँ। अल्लाह हाफिज। वो अपनी कहता कॉल काट गया। गर्लफ्रेंड है? वो थोड़ी पे हाथ रखे इश्तियाक से पूछने लगी। तुमसे मतलब? अपने काम से काम रखो। वो अब की बार आप जनाब को एक तरफ रखता सीधा तुम पर आया था। सीधा कहें, मुंह नहीं लगा रही। वैसे एक बात तो बताओ, कितनी गर्लफ्रेंड्स हैं तुम्हारी? अल्हम्दुलिल्लाह, एक भी नहीं है। वो संजीदगी से बोला। यकीन तो नहीं आ रहा, लेकिन चलो यकीन कर लेती हूँ। वैसे तुम अमीर लोगों के भी मजे हैं, एक घर में रखो 4 बाहर, कोई पूछने वाला ही नहीं। वो भी तबसरा करने से बाज नहीं आ रही थी। बहुत अच्छी सोच है आपकी अमीरों के मुताल्लिक। वो तंज़िया अंदाज अपनाते बोला। है ना? आपकी और मेरी सोच कितनी मिलती है। ले आ गया हॉस्पिटल, उतरो अब। वो हॉस्पिटल के बाहर गाड़ी रोकता संजीदगी से बोला। ऐसे कैसे उतर जाऊं? मेरी पूरी मरम पट्टी करवाओगे, जो भी खर्च आएगा वो तुम दोगे और मुझे घर भी छोड़कर आओगे। ऐसे नहीं छोड़ूंगी मैं। वो अपनी बोलती चली गई। अरहम का मारे जब्त के बुरा हाल था। अपने निकाह का भी खर्चा बता दो, वो भी उठा लूंगा। दांत पीसते बोला। इसकी फिक्र तुम मत करो, वो मेरे बाबा कर लेंगे, तुम बस बारात ले आना। बेदिहानी में उस लड़की के मुंह से फिसला तो जबान दांतों तले दबाई। व्हाट रबिश। अरहम एक पल को तो सख्त हैरान हुआ। ज्यादा सोचो मत, डायलॉग मारा था बस। उतरो गाड़ी से, मुझे अंदर लेकर चलो। अब तो मुझसे चला भी नहीं जा रहा, मेरा पाँव इतना सूज गया है। वो फिर से दुहाइयां देने लगी। मजबूरन दिल पर पत्थर रखे वो दूसरी तरफ से आता, गाड़ी का दरवाजा खोलता उसकी जानिब हथेली बढ़ा गया। एक पल को इनाया उससे देखती चली गई। अगले पल उसका हाथ झटकते खुद अपने सहारे बाहर निकलते खड़ी तो लड़खड़ा कर गिरने लगी।
اسی پل ارحم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے پھر سے اسے تھام لیا۔ آر یو اوکے؟ پوچھتے ہوئے اگلے ہی پل ہاتھ ہٹا بھی لیا۔ ہاں بہت اوکے شوکے، پاؤں توڑوا کر اوکے ہی ہوتا ہے نا بندہ۔ وہ دانت کچکچاتے ہاسپٹل کے اندر داخل ہوئی۔ ڈاکٹر عزیز نے اس کے پاؤں کا معائنہ کرتے اسے بینڈیج لگا دی۔ انہیں انجیکشن لگوانا ہے، آپ اپنی وائف کو وہاں نرس کے پاس لے جائیں۔ اور ایک منٹ، شی از ناٹ مائی وائف۔ وہ ایک دم انہیں ٹوک گیا۔ اوپس سوری، آپ انہیں وہاں لے جائیں۔ اس نے عنایہ کا ہاتھ کا سہارا دیا کیونکہ اب اس سے چلنا محال ہو رہا تھا۔ اب یہاں کیوں لائے ہو؟ وہ منہ بناتے بولی۔ انجیکشن لگوانا ہے۔ نہیں۔ اس کی بات پر عنایہ بہت زور سے چلائی کہ وہاں موجود سبھی اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ کیا بےہودگی ہے، چلا کیوں رہی ہو؟ اور ہم نے دانت پیس کر اسے دیکھا۔ مجھے انجیکشن نہیں لگوانا، وہ بولتے ہوئے بہت بری طرح سے ڈری تھی، یہاں تک کہ اس کا رنگ بھی زرد پڑ گیا۔ انجیکشن لازمی لگے گا، چوٹ لگی ہے تمہیں۔ وہ اس کی پاس آتا گھورتے ہوئے بولا۔ تو لگا لی نا بینڈیج اور میڈیسن بھی لی، پھر کیوں لگانا انجیکشن؟ وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب جیسے اسے پاؤں میں کوئی درد تھا یا نہیں، کوئی دیکھتا تو بس دیکھتا ہی رہ جاتا۔ چپ چاپ بیٹھو، انجیکشن تو لگوانا ہی پڑے گا۔ اور ہم کو بھی جیسے اب ضد سی چڑھ گئی تھی۔ تم تو کیا، تمہارا باپ بھی مجھے انجیکشن؟ شٹ یور ماؤتھ۔ وہ غصہ ضبط کرتے دھیمی آواز میں چلایا۔ دیکھیں، آپ ہسبینڈ وائف گھر جا کر لڑ لیجئے گا، مجھے انجیکشن لگانے دیں، میرے اور بھی بہت سے کام ہیں۔ نرس کی بات پر وہ دونوں چونکے۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، لائیں انجیکشن اور لگائیں انہیں۔ نہیں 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 پلیز نہیں، دیکھو دیکھو تم، میں بتا رہی ہوں بہت پچھتاؤ گے، مجھے نہیں لگوانا انجیکشن، رک جاؤ۔ وہ اپنا آپ بچانے کی غرض سے پیچھے ہٹی، لیکن نرس نے ارحم سے اسے پکڑنے کا اشارہ کیا۔ ارحم تو چاہتا یہی تھا، فوراً سے اس کا بازو سے تھامے قابو کیا اور نرس نے انجیکشن اس کے بازو پہ رکھی۔ وہ ہلنے لگی، خود کو چھڑانے لگی، آنکھوں میں ڈھیروں آنسو بہنے لگے۔ ایک انجیکشن ہی تو تھا جس سے وہ ڈرتی تھی، ورنہ تو سبھی اس سے ڈرتے تھے۔ پلیز مت، وہ ضبط سے چلانے لگی، لیکن آنکھیں میچے اس نے ارحم کی کلائی کو مضبوطی سے جکڑا کہ اس کے ناخن ارحم کی کلائی میں پیوست ہونے لگے۔ ارحم نے رخ پھیرتے ایک نظر اسے دیکھا، جو آنکھیں میچے اس کے کاندھے کے ساتھ سر لگائے سانسیں روک بیٹھی تھی۔ اس ایک پل کو ارحم تو اس کی صدا میں کھو ہی گیا۔ بس اتنی سی بات تھی اور آپ کی مسز نے ایسے اتنا شور مچایا ہوا تھا۔ نرس نے مسکراتے کہا اور آگے بڑھ گئی۔ اس کے پیچھے کڑی ہستی نے حیرت سے انہیں دیکھا، جبکہ ارحم اب مکمل عنایہ کی جانب متوجہ تھا۔ اس کی بند آنکھیں کھلی، ان سے بہتے آنسوں کو دیکھتے وہ زیر لب مسکرایا۔ اتنا تو بچے نہیں ڈرتے جتنا تم انجیکشن سے ڈر رہی ہو۔ وہ اس کے گالوں سے بے ارادہ ہی آنسو پونچھتے دھیمے لہجے میں بولا۔ آپ کو لگے گا نا یہ سوئی تو پتہ لگ جائے گا کتنا درد ہوتا ہے۔ وہ نروٹھے انداز میں شکایت لگا رہی تھی۔ ارحم اچانک اپنے پیچھے جانی پہچانی آواز سنتا وہ ساکت ہوا اور جھٹکے سے پلٹا، اور کھڑا ہوتا انہیں اپنے اس قدر پاس دیکھتا بالکل گمسم ہو گیا۔ تم نے شادی کر لی؟ لہجے میں بے یقینی سی تھی۔ ارحم تو نہ ہاں میں سر ہلا نہ سکا۔ نہیں میں، وہ بالکل ہی ساکت کھڑا مقابل کو دیکھے جا رہا تھا۔ سونی آپی، وہ بمشکل ہی الفاظ ادا کر پایا، جبکہ بہت پاس کھڑے ہونے سے عنایہ نے وہ لفظ سن لیا۔ کچھ پوچھا ہے تم سے ارحم؟ اتنی بڑی سچائی کیوں چھپائی؟ شادی کر لی اور بتایا تک نہیں، کیوں؟ وہ آنکھوں میں آنسو لی ارحم کو غصے سے دیکھتے بولی۔ ایسا کچھ نہیں ہے سونی آپی، آپ غلط سمجھ رہی ہیں۔ وہ اس آکورڈ پوزیشن پہ بری طرح پھنسا تھا۔ اچھا پھر کون ہے یہ لڑکی؟ دنزن پوچھا گیا۔ میری گاڑی سے ٹکرائی، میں نہیں جانتا یہ۔ کیا ہو گیا ہے سرتاج جی؟ اچانک سے عنایہ نے بیچ میں مداخلت کی۔ ہمارا نکاح ہوا ہے اور آپ مکر رہے ہیں، ایسا تو نہ کریں۔ اب کی بار عنایہ کی بات پر تو ارحم کو لگا موت کا فرشتہ اس کے سر پر آن کھڑا ہوا ہے۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ وہی سونی آپی ہے نا جن کا ذکر آپ بہت بار کر چکے ہیں؟ بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے۔ عنایہ نے بھی خوب اپنا بدلہ لیا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ ایک جھوٹ اس کے لیے وبال جان بننے والا ہے۔ اب بھی کچھ سننے کو باقی رہ گیا ہے ارحم؟ سونی آپی نے ارحم کی جانب افسوس بھری نگاہوں سے دیکھا۔ سونی آپی، یہ جھوٹ بول رہی ہے، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اوہ خدایا، یہ کہہ رہے ہیں سرتاج جی آپ مجھے نہیں جانتے؟ اللہ اللہ، یہ وقت آنے سے پہلے میں مر کیوں نہ گئی۔
इनाया ने ड्रामेटिक अंदाज में कहा और मगरमच्छ के आंसू बहाए। अपनी बकवास बंद करो पागल लड़की। आप मुझे पागल कह रहे हैं? जिस लड़की ने आपके लिए अपना घर बार छोड़ा, माँ बाप छोड़े, उसको आप अपने घर वालों के सामने पागल कह रहे हैं? हाँ, हूं मैं पागल। और ये जो बच्चा है जो इस दुनिया में अभी तक आया ही नहीं, क्या वो भी पागल माँ का बच्चा है? वो अपने पेट पर हाथ रख के हिचकियां लेते बोली, बच्चा? और हमको लगा पूरे हॉस्पिटल की छत उस पर आन गिरी हो। और दूसरी तरफ सोनिया भी अफसोस में सर हिलाती वहां से बाहर निकलती चली गई। आपी, सुनी आपी, सुने यार, वो आवाजें देता उनके पीछे लपका, जबकि इनाया अपने कारनामे पर बहुत शादमान थी। आखिर को इंजेक्शन लगवाने का बदला भी तो लेना था। आया बड़ा मुझे इंजेक्शन लगवाने वाला। अब कभी किसी को नहीं लगवाने वाला था। इनाया बहुत खुशी से बाहर निकली थी। उसे लगा हम जा चुका होगा, लेकिन वो वहां बाहर खड़ा किसी गाड़ी को जाता देख रहा था और वेस्ट पर हाथ रखे वो गाड़ी के वहां से जाने पर धूल उड़ती देख रह गया। उफ, ये अमीर ज्यादा यही है। इनाया भाग, वो खुद से कहती अपने सर पर दुपट्टा अच्छे से ठीक करती पलटी थी। स्टॉप राइट नाउ। वो ऊंची आवाज में धाड़ा था कि एक पल को इनाया के कदम थमे, लेकिन उसे इतने गुस्से में देख इनाया का सांस हलक में अटका था। वो गहरा सांस भरते उसे देखने लगी, जो तेज तेज कदमों से उसकी जानिब आ रहा था। इनाया को लगा कि उसका आखिरी वक्त आ गया है। अल्लाह अल्लाह, मुझे इस जल्लाद शख्स से बचा ले। मौत का फरिश्ता ही लग रहा है ये मुझे। वो भी अंधाधुंध भागी थी और भागते हुए सड़क के बीचों बीच पहुंच गई। सामने से आते बड़े से ट्रक को देखते इनाया का सांस हलक में अटका। उसके कदम साकित हुए। वो अपनी जगह से हिल ही नहीं पा रही थी। अपना चेहरा छुपाए वो आंखें मीच गई कि उसी पल किसी ने उसको थाम के जोर से अपनी जानिब खींचा। वो बुरी तरह लड़खड़ाते मुकाबिल के सीने में जा छुपी। यूं लगा इस पल वक्त थम सा गया हो, कायनात की हर शय अपनी जगह रुक गई हो। आंखें मीचे वो गहरे सांस भरती मुकाबिल के सीने पर सर रखे हुए थी। धीरे धीरे सर उठाते उसको देखा तो दिल धक से रह गया। सामने ही अरम खड़ा उसे गुस्से और फिक्रमंदी की मिलीजुली कैफियत से देख रहा था, जबकि इनाया का वो हाल था आसमान से गिरा और खजूर में अटका। वो एकदम पीछे हटी। तुम पागल हो, जानती हो अभी तुम्हारा इतना बड़ा एक्सीडेंट हो जाना था। वो उसकी फिक्र कर रहा था और इनाया उसे हवन्नकों की तरह देखे जा रही थी। अब ऐसे क्यों देख रही हो? क्या अनोखी बात कहती मैंने? चलो मेरे साथ। वो उसे लिए अपनी गाड़ी के जाने पड़ा। छोड़े मुझे, कहाँ लेकर जा रहे हैं? वो अपनी कलाई उसके हाथ से छुड़ाते चीखी। हम अपने घर जा रहे हैं मिसेस, बीवी हो ना तुम मेरी। अब तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगी? उसे दांत पीसते बोला। पागल हो गए हैं? मुझे अपने घर जाना है। वो बुरी तरह घबराई थी। राह चलते अपने लिए मुसीबत ले ली थी उसने। अब तो तुम्हें मैं पहुंचाऊंगा घर, डोंट वरी। तुमने जो मेरे लिए पहली मुलाकात में बखेड़ा खड़ा किया है ना, इसे भी तो निभाना है। वो उसको कलाई से थामे गाड़ी में बिठा गया। वो पैनिक हुई गाड़ी का दरवाज़ा खोलना चाहा, लेकिन वो लॉक था। प्लीज़ मुझे जाने दो, मेरे अब्बा इंतज़ार कर रहे होंगे। घर ना पहुंची तो उनको हार्ट अटैक आ जाना है, और हार्ट अटैक आया तो उनका दिल काम नहीं करेगा, सांस रुक जाएगा। सांस रुकी तो मेरा क्या होगा? मेरा उनके अलावा कोई नहीं। डोंट वरी मेरी स्वीट हार्ट। वो भी उसी के अंदाज में बोल रहा था, जबकि इनाया का दिल जोरों से धड़क रहा था। गाड़ी सड़क पर रवां दवां थी और इसी तरह इनाया का दिल भी धड़के चले जा रहा था। इनाया ने रुख फेरते हुए अरहम की जानिब देखा, जिसकी नजरें विंड स्क्रीन पर जमी हुई थी और मजबूत हाथों की वेन्स उभरी हुई थी, जिनकी गिरफ्त स्टीयरिंग पर जमी हुई थी, जैसे वो शख्स अपने गुस्से को कंट्रोल करने की सही कर रहा था। प्लीज गाड़ी रोको, मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। मेरे बाबा मेरा घर पे इंतजार कर रहे हैं। तुम यही गाड़ी रोक दो, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगी। सुना तुमने? अब की बार वो धमकी देने वाले अंदाज में बोली, जबकि अरहम ने उसकी बात सुनी अनसुनी करती गाड़ी एक झटके से हवेली के अंदर दाखिल हुई। उस पर इनाया को लगा कि उसके जिस्म से रूह निकल गई हो। वो एक अनजान शख्स के साथ उसकी हवेली पहुंच गई थी, वो भी इतनी बड़ी हवेली जिसे देखकर इनाया के रोंगटे खड़े हो गए। मैं अंदर नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे बाबा के पास जाना है। वो बच्चों की तरह बिहेव करने और डरने लगी थी। वो तो एक छोटा सा मजाक कर रही थी, लेकिन ये शख्स उसके मजाक को कैसे सच में बदलने वाला था।
ایسا تو عنایت نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ ڈارلنگ، اندر چلتے ہیں، وہیں چل کر بات کرتے ہیں۔ یہ جو تم نے رائتا پھیلایا ہے نا میری سونی آپی کے سامنے، اب اس کو سمیٹو گی بھی تم، سمجھی؟ چلو میرے ساتھ۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے دوسری جانب آتے عنایت کو گاڑی سے باہر نکالا۔ دیکھو دیکھو، تم جو کہو گے نا میں کر دوں گی، لیکن پلیز مجھے جانے دو۔ میں تمہیں جو تمہارے پیسے لگے ہیں نا ہاسپٹل میں وہ بھی تمہیں دینے کو تیار ہوں، لیکن پلیز مجھے کچھ مت کرو۔ وہ منمنائی۔ تمہیں صرف اندر جا کر سچ بتانا ہے، سمجھی؟ اس کے بعد تم جا سکتی ہو۔ ارحم نے اس کی بات ٹوکتے ہوئے اپنی بات سخت انداز میں کہی۔ ایک منٹ۔ اس کو کلائی سے تھامے اندر لے کر جا رہا تھا کہ عنایت نے اپنا قدم پھر سے روک لیے۔ میں اندر جا کر اگر سب کو سچ بتا دوں گی تو کوئی مجھے کچھ کہے گا تو نہیں؟ مطلب کوئی مارے گا تو نہیں نا؟ وہ پھر سے ڈرتے ہوئے بولی۔ تم نے سچ کہنا ہے، اس کے بعد جو ہوگا وہ بعد میں دیکھیں گے۔ میری زندگی کو پہلی ملاقات میں ہی تم نے الٹ پلٹ کر رکھ دیا ہے۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہیں جانے دوں گا؟ نو نیور، کم ان سائٹ۔ اس کا ہاتھ تھامے اندر بڑھا۔ اسی پل عنایت کو ایک زوردار چکر آیا اور وہ وہیں گرتے بے ہوش ہو گئی۔ اے لڑکی، اٹھو، آنکھیں کھولو۔ ارحم کے لیے ایک نئی مصیبت پڑ گئی۔ اب وہ نہ اندر جانے کی کنڈیشن میں رہا نہ باہر جانے کی۔ اوف، کدھر پھنس گیا ہوں میں۔ اسے محسوس ہوا شاید اندر سے کوئی باہر آ رہا ہے۔ وہ فوراً عنایت کو اپنی باہوں میں اٹھاتا سرونٹ کوارٹر کی جانب پڑھا اور وہاں ایک خالی روم میں اسے لے گیا جہاں فی الحال کوئی بھی رہائش پذیر نہیں تھا۔ اسے ایک نارمل سائز بیڈ پر لٹاتا پیچھے ہٹا۔ اسے ہوش میں لانا ہوگا ورنہ میرے لیے اور مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ وہ یہی سوچتا کمرے سے باہر نکلا کہ اسی لمحے عنایت نے اپنی آنکھ کھول لی۔ مسٹر فرید کب سے دروازے پر کھڑے تھے اور اپنی بیٹی کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ بیٹی جو ان کے جینے کی وجہ تھی، ان کی کل کائنات تھی، جو ان کی سگی بیٹی نہیں تھی لیکن پھر بھی انہیں سگی اولاد سے بڑھ کر عزیز تھی۔ عنایت زاہد جو یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، 3rd ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی اور ہمیشہ وقت پر گھر پہنچ جایا کرتی تھی۔ آج وہ بابا کو بتا کے گئی تھی کہ وہ واپسی پر لیٹ آئے گی۔ اسے مارکیٹ سے کچھ کتابیں لینی تھی اور اب تو شام ہونے والی تھی۔ انہوں نے عنایت کے نمبر پر کال کی جو بند آ رہا تھا۔ اب وہ حقیقتاً پریشان ہو رہے تھے، جبکہ دوسری طرف آفریدی ہاؤس میں طوفان آیا ہوا تھا۔ ارحم کی خفیہ شادی کی خبر پورے خاندان میں پھیل گئی اور سونی آپی انتہائی غصے میں تھی۔ ان کے لیے ارحم ان کے بیٹے جیسا تھا۔ ماں باپ تو سر پر تھے نہیں، لیکن چچا جان کی فیملی ساتھ ہی رہتی تھی جو ہر لمحہ ساتھ دیتے تھے۔ زویا انہی کی بیٹی تھی، جبکہ سونیا اور ارحم کی عمر میں 10 سال کا فرق تھا۔ وہ 38 سالہ خوبصورت کنواری خاتون تھی جنہوں نے ارحم کی خاطر شادی نہیں کی، اور آج وہ انتہائی دل برداشتہ ہوئی تھی جب انہیں یہ پتہ لگا تھا کہ ان کے بیٹے جیسے بھائی نے چپ کر خفیہ شادی کر لی ہے۔ وہ تب سے ابھی تک شوق میں تھی۔ انہیں ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان کا بھائی ان سے چھپ کر یہ کام کرے گا، جبکہ وہ تو اس کی خوشیاں ہی چاہتی تھی۔ انہوں نے ہی تو اسے ہر بار کہا تھا کہ وہ شادی کر لے، لیکن اس نے ہر بار انکار کر دیا۔ لیکن کیا وہ سب ایک ڈرامہ تھا؟ سونی ابھی بھی بیٹھی مکمل سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی، جبکہ اشفاق صاحب ان کی اہلیہ بھی وہیں بیٹھے ارحم کا انتظار کر رہے تھے۔ وہیں ایک طرف کھڑی زویا تو بالکل گمسم ہو گئی تھی۔ کہاں تو وہ ارحم سے شادی کا خواب دیکھ رہی تھی اور کہاں ایک دم اسے یہ سب سننے کو مل گیا۔ سونی بیٹا، ہو سکتا ہے تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہو سکتا ہے ارحم نے کوئی شادی نہ کی ہو۔ آپ ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں چچا جان؟ میں نے خود اسے دیکھا ہے، اس لڑکی کے ساتھ ہاسپٹل میں تھا اور نرس ان دونوں کو ہسبینڈ وائف کہہ رہی تھی اور وہ خاموش تھا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں تک کہ اس لڑکی نے بھی ایکسیپٹ کیا کہ ارحم اس کا شوہر ہے۔ آپ پلیز تھوڑی دیر کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دیں۔ سونیا نے اپنے دماغ کی نسوں کو پھٹتا ہوا محسوس کیا۔ اشفاق صاحب نے اپنی بیوی رومانہ بیگم کی جانب اشارہ کیا کہ وہ سونیا کو سنبھالیں۔ اس کے لیے اتنی ٹینشن لینا صحیح نہیں تھا۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں ارحم کو معاف نہیں کروں گی کسی صورت پہ۔ اس نے میرا دل دکھایا ہے۔ رومانہ بیگم نے اس کی جانب پانی کا گلاس بڑھایا تو وہ روندھی آواز میں بولی، مت کرنا معاف، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں بیٹا، لو پانی پیو۔ رومانہ بیگم نے اسے زبردستی پانی کا گلاس تھمایا جسے سونیا نے 2 گھونٹ بھر کر چھوڑ دیا۔ وہ کافی دیر سے ارحم کا ہی ویٹ کر رہے تھے، لیکن ارحم کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ وہ آتا تو ہر بات کلیئر ہوتی، اس کے آنے تک سبھی خاموش تھے۔ ارحم پانی کا جگ اور گلاس لیے اندر آیا تو بستر کو خالی پایا۔ اس پل ارحم کے پیروں تلے سے زمین کھسکی
उसने ग्लास और जग एक तरफ रखा, पूरा कमरा छान मारा, लेकिन उसे इनाया कहीं भी नहीं मिली। अब वो बाहर निकलता सबकी तरफ उसे ढूंढने लगा, जिसे बेवकूफ़ बनाकर खुद गायब हो गई। छोड़ूंगा नहीं तुम्हें मैं, याद रखना। वो दांत पीसता बाहर चौकीदार के पास आया और उससे पूछने लगा, लेकिन चौकीदार ने लाइल्मी का इजहार करते हुए अरहम को मजीद परेशान कर दिया। वो लब भींचे अंदर की जानिब बढ़ गया, जहां एक अदालत लगी हुई थी, और इस अदालत में वो जाता मुजरिम बनकर खड़ा हो गया। चचा जान ने उसे कही, ये मेरी नजरों से दूर हो जाए, मुझे इसका चेहरा भी नहीं देखना। वो जो अपनी बहन को सफाई देने के लिए खड़ा था, बहन की बात सुनते वो बिल्कुल साकित हुआ। मतलब उसे एक बार भी सफाई का मौका नहीं दिया गया। वो चुपचाप अपनी बहन को देखे चला जा रहा था, जिसने उसे बच्चों की तरह पाला था, और आज कैसे मुंह मोड़ लिया। बिना तस्दीक के वो आंखों देखा सच मान चुकी थी। ऐसा क्यों किया अरहम, क्यों आप ही को दुख दिया? रुमाना बेगम अरहम को नाराजगी से देखते कहने लगी, जबकि सोनिया के साथ साथ जोया की आंखें भी नम थी। उसे भी तो अरहम से ये उम्मीद नहीं थी। प्लीज चची जान, इनसे कहें यहाँ से चला जाए। सोनिया ने आंसू पोंछते गुस्सा जब्त करते कहा, तो वो अपने कदम पीछे हटा गया, और फिर पीछे होता वो हवेली से ही बाहर निकल गया। वो बहुत दिल बर्दाश्त था, जबकि यह हाल सोनिया का भी था। दोनों बहन भाई अपनी अपनी जगह शदीद दुख में थे। कहाँ रह गई थी इनाया बेटा, कब से तुम्हारा वेट कर रहा था। फरीद साहब ने गहरा सांस भरा था अपनी बेटी को देखकर। बस बाबा, छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था। वो किस तरह उस हवेली से बचकर निकली थी वही जानती थी, या उसका अल्लाह। वरना कुछ बात नहीं थी कि वो अमीरजादा उसे कैद कर देता, तो वो क्या करती। कैसे एक्सीडेंट हुआ, ज्यादा चोट तो नहीं आई? फरीद साहब उसे लिए असद परेशान हुए। जी बाबा, ठीक हूँ, आप ये देखें, बैंडेज भी करवा दी, जबकि गाड़ी से टकराई थी। अल्लाह भला करे उस शख्स का, वरना इस दौर में कहाँ कोई किसी की मदद करता है, बस एक्सीडेंट करके भाग जाते हैं। कोई बहुत ही नेक और शरीफ इंसान होगा। वो उस शख्स को दुआएं दे रहे थे, और इनाया ख्यालों ही ख्यालों में सोच रही थी कि उस शख्स का तो जी चाह रहा होगा कि मैं उसके सामने हूं और वो मेरा गला दबा दे। इनाया ने बेख्तियार झुरझुरी ली। वो सारी रात सड़क के खाक छानता रात के 2 बजे घर आया और सीधा अपने कमरे की जाने बढ़ गया। इसे एक लड़की ने उसकी जिंदगी को बुरी तरह तहस नहस कर दिया था, और गायब भी ऐसे हुई जैसे गधे के सर से सींग। लेकिन वो भी दिल में पक्का तहैया कर चुका था, जब भी वो लड़की दिखाई दी वो उसे छोड़ेगा नहीं, बदला तो लेकर रहेगा, पर उसे ढूंढेगा कैसे, ये एक अहम सवाल था। पर वो ये नहीं जानता था कि उसे उस लड़की को ढूंढना ही नहीं पड़ना था, क्योंकि सुबह नाश्ते की टेबल पर सोनिया आपी ने साफ अल्फाज में अरहम को अपना फैसला सुनाया था कि वो अपनी बीवी को घर लेकर आए और उसे उसका मकाम दे, जिस पर वो बिफर ही गया। मैं उसे कैसे ला सकता हूँ यार आपी, एक बार मेरी पूरी बात तो सुन ले। मैं जानती हूँ तुम अब भी इनकार करोगे कि तुम्हारा उस लड़की से कोई रिश्ता नहीं, लेकिन मैंने उस लड़की की आंखों में सच्चाई देखी है। आपी, उस लड़की की आंखों में सच्चाई दिख गई, भाई की आंखों में नहीं दिख रही। वो शिकवा कर बैठा। देखना चाहती हूँ अरहम, लेकिन कल जो देखा इसके बाद अब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। और कोई भी लड़की जितनी मर्जी झूठी हो, वो अपनी औलाद के लिए झूठ नहीं बोल सकती, और उसकी बातें कल मैं सुन चुकी हूँ। बेहतर होगा उसे हवेली लेकर आओ और उसे उसका मकाम दो, इसके बाद ही अगली बात होगी। वो डाइनिंग टेबल से उठ गई। अब कहाँ ढूंढूं उस मैडम को, उफ कहाँ फंस गया, या अल्लाह मुझे सब्र अता कर। वो गाड़ी लिए निकलने लगा कि अचानक जोया ने उसका रास्ता रोका। उसकी आंखें नम थी और ढेरों शिकवे। आपने शादी कर ली अरहम, और मेरे बारे में सोचा ही नहीं। अरहम उसकी बात सुनता बुरी तरह डिस्टर्ब हुआ। क्या मतलब, क्या सोचना चाहिए था मुझे? वो अपना रुख फेर गई। अरहम, क्या मैं आपको दिखाई नहीं दी, मेरा प्यार दिखाई नहीं दिया? वो गहरा सांस भरते बोली, तो अरहम ने तो पहाड़ ही तोड़ पड़ा। क्या मतलब, क्या कहना चाह रही हो तुम? इतने मासूम ना बने, बहुत मोहब्बत करती हूँ आपसे अरहम, पर कैसे मुझे छोड़कर आपने किसी और लड़की से एक मिनट जोया, मैंने हमेशा तुम्हें अपनी बहन की तरह ट्रीट किया है। तुम कहाँ पहुंच गई हो? और मेरी शादी, फर्ज करो अगर इस बात को 1 मिनट के लिए साइड पर कर भी दिया जाए, तो भी मैं तुमसे शादी ना करता। तुम्हें मैंने कभी इस नजर से नहीं देखा कि शादी का ख्याल दिल में आए। मेरे लिए छोटी बहन हो तुम, दैट्स इट। वो लब भींजे कतई अंदाज में बोला, लेकिन मैं तो मोहब्बत करती हूं ना। उसका क्या? उसके नजदीक हुई तो हम 2 कदम पीछे हटा।
تو بہن وہ تمہارا مسئلہ ہے، میرا نہیں، اسی لیے راستے سے ہٹو، ایک مشن امپاسبل پر جانا ہے۔ اس کی بات کو مذاق میں اڑاتا گاڑی میں بیٹھنے لگا۔ آپ مجھے یوں ریجیکٹ نہیں کر سکتے ارحم، وہ ہذیانی انداز میں چلائی۔ زویا اسٹاپ رائٹ ناؤ، اب یہ زیادہ ہو رہا ہے، وہ ماتھے پر بل ڈالے بولا اور گاڑی کو مین گیٹ سے نکالتا باہر لے گیا، جبکہ زویا وہیں کھڑی روتی رہ گئی۔ آج دوسرا دن تھا، اس کے پاؤں پر اب کافی حد تک آرام آ گیا اور آج وہ یونی جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ اپنے بابا کی دعائیں لیتی وہ گھر سے باہر نکلی کہ اگلے ہی پل وہ ٹھٹک گئی۔ سامنے بڑی گاڑی میں اسے ارحم دکھائی دیا۔ او میرے اللہ، یہ میرا پیچھا کرتا یہاں بھی پہنچ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ نظر بچا کر بھاگتی، ارحم کی نگاہ اس پر پڑ چکی تھی۔ لمحے بھر کے 1000ویں حصے میں وہ اس تک پہنچا اور اسے کلائی سے تھامے سیدھا گاڑی میں لاتا پیسنجر سیٹ پر پٹخا۔ 2 دن سے اس کی آپی نے اس سے بات نہیں کی۔ کتنی مشکل سے وہ یہاں تک پہنچا تھا، کیونکہ اس کے دوست نے بتایا تھا کہ اس کی بہن کی ایک دوست ہے جس کا نام عنایہ ہے اور وہ اسی محلے میں رہتی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ وہی عنایہ ہو جسے ارحم تلاش کر رہا ہے۔ وہ یہاں تک پہنچ تو گیا لیکن وہ اسے پھر ڈھونڈ نہ پایا اور اب مایوس ہو کر واپس لوٹ رہا تھا کہ اسے عنایہ دکھائی دی۔ اب تو وہ کسی صورت اسے چھوڑنے والا نہیں تھا۔ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ کہاں لے کر جا رہے ہو؟ میں نے کہا نا تم سے کہ وہ ایک جھوٹا سا جو مذاق تھا، تم نے مجھے انجیکشن لگوایا، میں نے بدلہ لیا، وہ چاہتی چلائی۔ وہ مذاق اب سچ ثابت ہوگا، سمجھی تم؟ ہم کورٹ میرج کر رہے ہیں ابھی اسی وقت۔ کیا مطلب؟ تم پاگل ہو گئے ہو؟ میں کیوں کروں گی کورٹ میرج؟ میرے بابا، ان کا کیا؟ وہ بہت زیادہ دکھی ہوں گے۔ میں انہیں دکھ نہیں، اور تمہاری وجہ سے جو میرے ساتھ ہوا، آپ بھی مجھ پر یقین نہیں کر رہی؟ بتا کر تھک چکا ہوں کہ نہیں کی کوئی شادی، پر نہیں، انہیں تو اپنے بھائی پر یقین ہی نہیں، تم جیسی جھوٹی لڑکی پر یقین ہے، اور وہ چاہتی ہیں کہ اب تمہیں حویلی لے کر آؤں، تمہیں تمہارا مقام دوں، تو اب میں بھی وہی کرنے والا ہوں۔ ارحم نے اسے رسان سے سمجھایا جبکہ آنکھوں میں شعلے لپک رہے تھے۔ پلیز آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے، میں نہیں کروں گی آپ کے ساتھ کورٹ میرج۔ کیوں کروں بھلا؟ میں آپ کو جانتی تک نہیں اور آپ مجھ پر دھونس جما رہے ہیں، وہ لب بھینچے بولی۔ اسے کبھی تم کہہ رہی تھی کبھی آپ، اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا بولے جا رہی ہے۔ یہ سب کل آپ ہی کے سامنے بکواس کرنے سے پہلے سوچنا تھا نا۔ اب ان باتوں کا کوئی مقصد نہیں، اب تو تمہیں نکاح کرنا ہوگا۔ ارحم کے قطعی انداز پر عنایہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میرے بابا جیتے جی مر جائیں گے جب انہیں یہ پتا چلا کہ میں نے آپ سے نکاح کر لیا۔ وہ معصوم بننے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ پھر تو مجھے بھی سانس نہیں آنی چاہیے۔ میری آپی کو جب پتا چلا میں باپ بننے والا ہوں، اینڈ امیزنگ، مجھے بھی پتا نہیں تھا۔ وہ اسے گہری نگاہوں سے دیکھتا، ہر لفظ دانتوں کے بیچ پیستے بولا۔ گاڑی رجسٹرار کے آفس کے باہر رکی تو عنایہ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ پلیز میں آپ کی آپی کے پاس چل کر ساری سچائی بتا دیتی ہوں، آپ بس یہ سب نہ کریں۔ ایک موقع دیا تھا میں نے، بولا تھا سب سچ بتا دو، اسی دن ہی جان چھوٹ جاتی میری بھی اور تمہاری بھی، لیکن اب بھگتو گی تم بھی اور میں بھی۔ وہ گاڑی سے نیچے اترا، دوسری طرف آتے اسے بھی اتارا۔ پلیز ایک بار میری بات تو سن لے، آپ سمجھدار اور شریف لگتے ہیں اور آپ کو پتا ہونا چاہیے بنا ولی کے نکاح نہیں ہوتا۔ وہ اسے روکنا چاہ رہی تھی۔ اچھا، اس کا بیگ لیتا اس میں سے اس کا ID کارڈ نکال کر دیکھنے لگا۔ 20 سال کی ہونے والی ہو، مطلب بالغ ہو تو نکاح کر سکتی ہو، وکیل یہاں موجود ہے، تمہیں انہیں ولی بنا لینا، اور ویسے بھی یہ صرف کانٹریکٹ میرج ہے، میں نے تمہیں ریئل میں اپنی بیوی نہیں بنانا، صرف کچھ ماہ کا کھیل ہوگا، اس کے بعد میں تمہیں فارغ کر دوں گا۔ وہ جیسے ساری پلاننگ کر کے بیٹھا تھا۔ کیا مطلب؟ تم مجھ سے جھوٹی شادی کرو گے؟ وہ اس کی کلائی کھینچ کر اپنی طرف موڑ گئی۔ ایک پل کو دونوں کے بیچ خاموشی چھا گئی۔ اس کی براؤن آنکھیں دیکھتے ایک پل کو ارحم کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی۔ تو یہ بھی اسی لیے کر رہا ہوں کہ کچھ مہینوں میں یا شاید کچھ دنوں میں میں آپ ہی کو یقین دلا سکوں اور وہ مجھے معاف کر سکیں، یا کچھ بھی کر کے سب ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا، پر فی الحال مجھے آپ ہی کی بات ماننی ہے، کیونکہ وہ کچھ بھی سننے کو تیار نہیں۔ اگر میں ان سے کہوں گی کہ میں نے سب مذاق کیا تو؟ عنایہ نے کچھ سوچتے پوچھا۔ پہلے شاید کر لیتی، لیکن اب نہیں کریں گی، اور ان کے راضی ہونے کی ایک ہی شرط ہے کہ تمہیں حویلی میں لے کر آؤں، اور بنا نکاح کے کیسے تمہیں لے کر جا سکتا ہوں اور اپنے ساتھ رکھ سکتا ہوں؟ بھلے پیپر میرج ہو لیکن کرنا ہوگا،
اس لیے دماغ پر زیادہ سوچے مت لانا، میں آپ ہی کو منا لوں، پھر تم آزاد۔ وہ اپنی کہتا اس کا ہاتھ تھامے رجسٹرار کے آفس گھس گیا۔ اگر میں نکاح سے انکار کر دوں تو کیا کر لو گے تم؟ وہ بھویں اچکاتے بولی۔ تمہارے بابا کو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ وہ بھی دو بدو بولا۔ میرے بابا کی جانب دیکھا بھی تو یہ آنکھیں نکال کر بنٹے بنا کر کھیلوں گی، سمجھے؟ وہ ماتھے پر بل ڈالے دھیمی آواز میں اسے دھمکانے لگی۔ وہ تو اس کی صدا پر بھی شاکڈ تھا، اسے دیکھے گیا۔ اچھا سنو، میں تیار ہوں پیپر میرج کے لیے، لیکن میری ایک شرط ہے۔ وہ دل ہی دل میں کچھ سوچتی بولی، ڈونٹ وری، تمہارے قریب نہیں آؤں گا۔ وہ اس کی شرط سمجھتا بولا، وہ تو میں نے آنے ہی نہیں دینا، شرط تو کچھ اور ہے۔ اس کا پراسرار انداز دیکھتا ارحم چونکا۔ مجھے 20 لاکھ روپے چاہیے، اگر تم دے سکتے ہو تو میں پیپر میرج کے لیے تیار ہوں۔ وہ پل میں فیصلہ لے گئی، اور ارحم جو اسے ایک الگ سی خاص لڑکی سمجھ رہا تھا، اس پل اپنی سوچ پر طنزیہ مسکرایا۔ ہر لڑکی ایک جیسی تھی، پیسوں کی بھوکی۔ ٹھیک ہے، منظور ہے، لیکن یاد رکھنا جیسے میں کہوں گا تمہیں ویسے ہی کرنا ہوگا۔ یہ میرج صرف 3 ماہ کی ہوگی، لیکن امید ہے اس سے پہلے ہی سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بھی اس کی بات فوراً مان گیا، نکاح کے لیے راضی ہو گئی۔ عنایہ زاہد بنت زاہد علی آپ کا نکاح ارحم آفریدی ولد نعمان آفریدی سے 20 لاکھ سکہ راج الوقت طے پایا۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ جی قبول ہے، وہ دل پر پتھر رکھے بولی۔ جانتی تھی سب دکھاوا ہے، صرف 3 ماہ کے لیے اپنے باپ کی خاطر وہ یہ قدم اٹھا گئی تھی۔ نکاح مکمل ہوا، آپ دونوں آج سے ایک دوسرے کے لیے میاں بیوی ہیں۔ مولوی صاحب کی بات پر عنایت تلخ سا ہنسی۔ کچھ کاغذی کارروائی کے بعد وہ باہر نکل آئے۔ نکاح نامہ ارحم کے ہاتھ میں تھا۔ اب مجھے کیا سمجھے؟ کیا مجھے؟ اب تم میرے گھر چلو گی اور 3 ماہ تک وہیں رہو گی میرے ساتھ۔ بابا کو کیا بتاؤں گی؟ وہ لب دانتوں تلے دبا گئی۔ تمہارے بابا کے پاس شام کو چلیں گے، اور پلیز انہیں پیسوں کا اور یہ کہ یہ شادی کانٹریکٹ میرج ہے یہ نہ پتہ چلے۔ وہ فوراً بولی، تو ارحم چونکا۔ تم نے 20 لاکھ کا کیا کرنا ہے؟ وہ بھی اس بار تھوڑا الجھا۔ یہ آپ کا مسئلہ نہیں، آپ کا اپنا مطلب پورا کریں، میں اپنا۔ وہ تڑق کر بولی تو ارحم اسے گھور کر رہ گیا۔ وہ جیسے ہی حویلی داخل ہوئے سامنے ہی سونی آپی موجود تھی۔ عنایہ کو ارحم کے ساتھ اندر آتا دیکھ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور پیار بھری مسکان سے عنایہ کو ویلکم کیا۔ اپنے گھر میں خوش آمدید پیاری لڑکی، اسے گلے سے لگاتے بولی، جبکہ عنایہ اور ارحم تو بس دیکھتے رہ گئے۔ اس گھر میں اب تمہیں وہی مقام ملے گا جس کی تم اصل حقدار ہو، اور ہاں، ہمارے آنے والے وارث کا مکمل خیال رکھنا۔ یہاں کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اور ارحم، تم رات کو ولیمے کا بندوبست کرو۔ میں چاہتی ہوں سب کو پتہ چل جائے کہ میرے ارحم کی شادی ہو چکی ہے۔ اور ارحم کو بھی پیار سے دیکھتے بولی، آپ بھی یہ ضروری تو نہیں؟ ضروری ہے ارحم، میں نے مشورہ نہیں مانگا، بتایا ہے۔ سارے انتظامات زلفی صاحب دیکھ لیں گے، بس تم سب ایک بار چیک کر لینا۔ رومانہ چچی، عنایہ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو آپ دیکھ لیجئے گا۔ وہ ارحم سے پیار بھرے لہجے میں بولتی، پھر رومانہ چچی سے نرمی سے بولی، اور موبائل پر آتی کال اٹینڈ کرتی ایک طرف ہو گئی۔ ارحم، عنایہ کو روم میں لے جاؤ، ریسٹ کرو، دن کو کھانے پر ملاقات ہوگی۔ وہ کال پر بات کرتے کرتے باہر نکل گئیں۔ روم میں؟ لیکن کیوں؟ وہ سٹ پٹائی۔ اس سے پہلے کہ اس کی حرکتیں کسی کو مشکوک لگتی، ارحم اسے کلائی سے تھامے سیڑھیاں چڑھتا روم میں لاتا دروازہ لاک کر گیا۔ عنایہ کے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ دروازہ لاک کیوں کیا؟ اس کا گھبرایا سے روپ دیکھتے ارحم کی شرارت کی رگ پھڑکی۔ ابھی تو آئی تھی قابو میں، جتنا اس نے ستایا اب تھوڑا ارحم بھی ستا لیتا تو کیا ہو جاتا؟ وہی تو بتانے والا ہوں۔ ارحم اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا تو عنایہ کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا۔ وہ بے اختیار اپنے 2 قدم پیچھے لے جانے لگی، آنکھوں میں بے یقینی سی تھی۔ دیکھیں، آپ نے کہا تھا آپ میرے قریب نہیں آئیں گے، تو اب آپ، وہ انگلی اٹھاتے اسے وارن کر رہی تھی۔ یہ نکاح سے پہلے کہا تھا، نکاح کے بعد تو پورا حق رکھتا ہوں۔ وہ اپنی شرٹ کا آخری بٹن بھی کھول گیا۔ عنایہ کا سانس سینے میں اٹکا تھا۔ نہیں، یہ کانٹریکٹ میرج ہے، ہمارا حقیقت میں کوئی تعلق۔ نکاح تو اصلی تھا، سویٹ ہارٹ۔ وہ اس کے پاس آتا اسے دیوار کے ساتھ پن کر گیا۔ اور میں 20 لاکھ حق مہر بھی تو ادا کروں گا۔ وہ ایک ہاتھ دیوار پر رکھے اسے گہری نگاہوں سے دیکھتے بول رہا تھا، حق مہر ادا کرو اور حق نہ لوں؟ یہ تو زیادتی ہوگی نا۔ وہ دوسرا ہاتھ اس کی کمر کے گرپ کرتے اسے اپنے سینے سے لگا گیا
और وہ بالکل सांस रोके खड़ी उसकी आंखों में बिना पलक झपके देखे जा रही थी। दोनों इस पल एक दूसरे के बेहद करीब थे। दोनों के लबों के बीच सिर्फ 1 इंच का फासला था जो अरहम ने बरकरार रखा। इनाया, सांस लो। उसे एकदम एहसास जागा वो सांस नहीं ले रही। इनाया, वो घबराया था। इनाया की आंखों से खामोश आंसू बह निकले। मैं कुछ नहीं कर रहा, मजाक कर रहा था, सीरियसली, सांस लो। वो उसका चेहरा दोनों हाथों में थामे घबराए बोला। इनाया ने सांस लेना चाहा लेकिन उसे सांस नहीं आ रहा था। इनाया, फॉर गॉड सेक, सांस लो। वो उसके चेहरे के करीब चेहरा किए परेशानी और बेबसी से बोला। यूं महसूस हो रहा था जैसे एक दीवाना अपनी महबूबा से जिंदा रहने की भीख मांग रहा हो। इनाया सिर्फ लब ही वाह कर सकी और हम की बात और उसके अमल से इस कदर खौफजदा हो गई थी कि सांस खुद ही रुक गई और अब लेने में दुश्वारी हो रही थी। और हमने बिना देर किए उसके नीम व लबों को अपनी दस्तरस में लिया। इसे एक पल दोनों के दिल की हार्ट बीट एकदम तेज हुई और हमने अपने होठों से उसके नर्म लबों को मस किया तो इनाया के पूरे जिस्म में करंट सा दौड़ गया। उसने झुरझुरी लेते सांस भरना चाहा तो अरहम आंखें मीचों से अपनी सांसें बख्शता चला गया। इनाया उसकी गिरफ्त में बिल्कुल साकित खड़ी थी। उसकी मनमानी बढ़ती जा रही थी। उसके अंदाज में लम्हा बलम्हा शिद्दत आती जा रही थी। वो सांसें बख्शने के साथ साथ सांसें चुरा भी रहा था। इनाया ने एकदम बुरी तरह झुरझुरी ली और उसके सीने पे हथेलियां रखते उसे पीछे हटाना चाहा तो वो मजीद उसके लबों पर काबिज आया। उसकी सांसें बहाल होती देख वो उसके लबों को शिद्दत से अपने होठों में पैवस्त कर गया। इनाया की सिसकी बुलंद हुई तो अपनी आंखें एकदम खोलता जरा सा पीछे हटता उसे देखने लगा। उसका चेहरा गुलाल हुआ था जैसे पूरे जिस्म का खून चेहरे पर सिमट आया हो। वो एकदम झटके से पीछे हुआ। उसे खुद समझ नहीं आया कि अचानक उसके साथ हुआ क्या। वो क्यों बेकाबू हुआ। अपने होठों पर दोनों ही गीला लम्स महसूस करते गहरी सांस भर रहे थे और हम उसके लबों पर अपनी दी गई मोहर देखता फिर से बेकाबू होने लगा। पहली बार लबों का जाम पिया। इतना सुरूर मिला कि वो इर्द गिर्द का होश भुला गया। यू चीटर, लायर, झूठ बोला आपने। उसके करीब आती उसके सीने पर अपने छोटे हाथों के मुक्के बरसा गई। आपने कहा था करीब नहीं आएंगे और आपने वादा तोड़ दिया। वो रो रही थी। 1 मिनट यार। उसकी दोनों कलाइयां नरमी से थामे खुद से परे हटाता उसे अपने नजदीक कर गया। मैं करीब नहीं आया, सिर्फ तुम्हें सांसें दे रहा था। तुम अपनी सांस रोके हुए थी। वो बहुत धीमी आवाज में अपने अमल की सफाई दे रहा था। ये सांसें देना था। क्या हाल कर दिया। वो अपने लबों की तरफ इशारा करते बोली जिनकी सारी लाली अरहम ने चुरा कर अपना रंग उस पर चढ़ा दिया था। पहले तो सांसें ही बख्शी थी, फिर पता नहीं क्या हुआ। अचानक बेखुदी सी छा गई और वो बेखुदी अब भी महसूस हो रही है। दिल कर रहा है कि एक बार फिर से वो जरा सा उसके चेहरे पर झुकते मखमूर लहजे में बोला कि एकदम वो पीछे हटी। खबरदार जो दोबारा इस तरह करीब आए। मैंने उसी वक्त सब खत्म कर देना है। वो उंगली उठाते वॉर्न कर रही थी जबकि वो सिर्फ मुस्कुरा रहा था। वो खुद भी नहीं जानता था कि कब उसके नजदीक हुआ या आगे अब कभी होगा, पर एक बात तय थी कि ये लड़की उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही थी, जो सबसे ज्यादा खतरनाक था। दिन को खाने पे वो सब इकट्ठे नहीं हो सके थे। इनाया की ख्वाहिश पे वो इनाया के वालिद की तरफ आया था ताकि उनके सामने अपनी मोहब्बत की झूठी कहानी बनाकर वो अपने रिश्ते को एक्सपोज कर सके। फरीद साहब तो एकदम शौक में चले गए। उन्हें यकीन न आया कि उनकी बेटी इस तरह का भी कोई कदम उठा सकती है। ऐसा क्यों किया इनाया? मैं जिंदा था ना, मुझे बता दिया होता, मैं खुद तुम दोनों की शादी करवा देता। वो दुखी अंदाज में बोले, माफ कर दें। वो रूंधे लहजे में बस इतना ही बोल पाई, अंकल गलती इनाया की नहीं, मैंने मजबूर किया था। वो माफी भी मुझे मांगनी चाहिए, वो फौरन बोला। तो फरीद साहब ने एक नजर उस खूबरू जवान को देखा। मुझे नहीं पता मेरी बेटी को आपकी कौन सी अदा भा गई, लेकिन अगर इसने आपको चुना है तो यकीनन कुछ न कुछ अच्छाई जरूर होगी। वो गरीब और मजबूर बाप थे, हार्ट पेशेंट थे। दिल की तकलीफ ने उन्हें मुकम्मल निढाल कर दिया था और एक लेपालक बच्ची थी, उनकी बीवी की दोस्त की बेटी, जिसने अपने मरने से पहले
बेटी उनकी बीवी शबाना को सौंपती थी। वो नहीं जानते थे कि इस बच्ची का बाप कौन, सिवाय उसके नाम के, जो आज भी उसकी वल्दियत में लिखा जाता है। फरीद साहब ने उसकी सरपरस्ती करते उसकी परवरिश की। कभी एहसास न होने दिया कि उसके सगे बाप नहीं, लेकिन इसके बावजूद वो उसे ये बात बता चुके थे। इनायत की आंखों में आंसू थे। वो अपने बाबा को अकेले नहीं छोड़ना चाहती थी, लेकिन उसे वापस अरहम के साथ आना पड़ा। तुम्हारे बाबा को भी हवेली ले आएंगे। वो न जाने क्यों उसका यूं उदास होना देख न सका। आपने मुझे 20 लाख देने का वादा किया था। वो उस बात पर नजरअंदाज करती संजीदगी से उसे देखते पूछने लगी। अरहम ने एक पल को लब भींचे और उसे देखा। वादा नहीं, हक महर है वो। मिल जाएंगे आज वलीमे के बाद, पर मुझे अभी चाहिए। वो थोड़ा जिद्दी हुई। क्यों, क्या करने? वो फिर से वही सवाल पूछ बैठा। यह आपका कंसर्न नहीं है, आप बस दें मुझे 20 लाख। वो माथे पर बल डाले बोली। तरहम ने अपने वकील को फोन किया और उसे 20 लाख अरेंज करने का कहा। उम्मीद करता हूं कोई उल्टा काम नहीं करोगी इन पैसों से। उसकी बात पर इनाया ने नाक से मक्खी उड़ाई। अदील अंकल, ये पूरे 20 लाख हैं। मैं कल बाबा को हॉस्पिटल ले आऊंगी। आप प्लीज उनका इलाज शुरू कीजिए, पहले ही बहुत देर हो चुकी है। मुझे बाबा वापस पहले जैसे चाहिए। वो रुंधे लहजे में बोली। डोंट वरी बेटा, अल्लाह ने चाहा तो सब बेहतर होगा। डॉक्टर अदील ने उसे तसल्ली दी। बस ख्याल रखिएगा उन्हें पता न चले इन पैसों का। आप खुद से सब कीजिएगा। वह आंसू पोंछते बोली तो उसकी तसल्ली के लिए इस बात में सर हिला गई। हॉस्पिटल से बाहर निकली तो सामने अरहम खड़ा था। उसे देखते वो स्टक हुई। दिल बुरी तरह से धड़कने लगा। क्या ये मेरा पीछा कर रहे थे? वो दांत पे दांत जमाए सोचती उसके पास चली आई। आप यहाँ क्यों आए? यही सवाल आपसे करूं तो? वो बिल्कुल स्पॉट अंदाज में बोला। मैं जहां भी जाऊं आप कौन होते हैं पूछने वाले? माथे पर 2 बल पड़े। तुम्हारा शौहर, दूबदू जवाब आया। सिर्फ 3 माह का? वो भी सर झटकती पलटी कि अगले लम्हे अरहम ने उसे कलाई से थामे अपनी तरफ खींचते गाड़ी की फ्रंट सीट पर पटका और खुद ड्राइविंग सीट पर आया। ये क्या बदतमीजी है? आप बार बार मुझे खींचते क्यों रहते हैं? जब देखो कलाई पकड़ लेते हैं, जब देखो खींचते हैं। कभी इधर पटकते हैं, कभी उधर पटकते हैं। इंसान हूं मैं, कोई खिलौना तो नहीं हूं। वो गुस्से में जो मुंह में आया बोलती चली गई। वो गाड़ी की स्पीड नॉर्मल रखे उसकी जानिब देखने लगा। पहली बात, चाहे 3 माह का हूं शौहर या सारी जिंदगी का, शौहर तो शौहर ही होता है। दूसरी बात, जब मेरी बात नहीं मानोगी या मुझे गुस्सा दिलाओगी तो इसी तरह से खींचूंगा, और अब ज्यादा अच्छे से खींच सकता हूं क्योंकि हक महर भी अदा कर दिया है। और आखिरी बात, अभी तो मैंने सिवाय एक लिप किस के कुछ किया ही नहीं, तो उठाकर इधर उधर पटकने की बात, ये सरासर इल्जाम है। बाकी इस इल्जाम को मैं जल्द ही सच साबित कर दूंगा। उसकी हर बात का तफसीली जवाब देता उसके रोंगटे खड़ा कर गया। उसकी आखिरी बात पर तो इनायत की जबान ही गूंग रह गई। मैं आखिरी बार कह रही हूँ मिस्टर अमीरजादे, ये निकाह सिर्फ 3 माह के लिए है, इसलिए मेरे करीब भी फटकने की कोशिश मत करना, वरना मैं मुंह नोच लूंगी तुम्हारा। वो जंगली बिल्ली की तरह उसे अपने पंजे दिखाती मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। वैसे तुम्हारा ये जंगलीपन रात को देखूंगा, बहुत शदीद तलब आ रही है, मजा आएगा। उसे मजीद तप आ रहा था और वो तप रही थी। मैं नहीं जा रही तुम्हारे साथ कहीं, गाड़ी रोको। वो अब की बार थोड़ा डर गई। क्या कर रही हो, पागल हो गई? अभी एक्सीडेंट हो जाना था। उसका हाथ थामे पीछे हटा गया जो स्टीयरिंग को घुमाने का काम सरंजाम दे रही थी। मैं बता रही हूं, अगर जरा सा भी मुझे छुआ मैं बहुत बुरा पेश आऊंगी। वो फिर धमकाने लगी। ओके, इस बार वो भी मुस्कुराता मान गया। आपको शर्म नहीं आती मेरे पीछे आते हुए? सोनिया ने मिस्टर बालाज को वहीं रोक दिया। मिस्टर बालाज एक 45 साल के सोबर से दिलकश मर्द थे। उनकी पहली बीवी की डेथ हुए 10 साल हो गए थे। उनका एक छोटा बेटा था जो शादी के कई अरसे बाद पैदा हुआ था। उसामा 10 साल का था। वो अक्सर बाप के साथ बिजनेस मीटिंग्स में आया करता था। वहीं इस बच्चे की मुलाकात सोनिया से हुई और वो उसामा को बहुत भा गई। उसामा अपने बाबा के पीछे पड़ गया कि उसे सोनिया आंटी मम्मा के रूप में चाहिए। बालाज को भी सोनिया पसंद थी, लेकिन उनका बेटा यूं सोनिया का दीवाना हो जाएगा उन्हें अंदाजा नहीं था। बीवी की वफात के 10 साल बाद उनके दिल के जज्बात भी उभर आए थे। कहते हैं 40 साल के बाद बंदा दोबारा जवान हो जाता है, और बालाज खान को यही लग रहा था कि जवानी एक बार फिर उन पर मेहरबान हो रही है। आप एक बार मेरी बात तो सुन ले, बालाज ने धीमे लहजे में कहा।
وہ ہمیشہ کول مائنڈ ہی رہا کرتے تھے۔ مجھے کچھ نہیں سننا، چلے ہٹے راستے سے، وہ خفگی سے بولی، جبکہ اونچی آواز تو آج تک وہ نکال ہی نہیں پائی تھی۔ جتنا بھی غصہ ہو آج تک اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی۔ اسامہ آپ کو یاد کر رہا ہے، پلیز اس چھوٹے سے بچے کی خاطر سن لیں۔ اس بار بالاج نے پریشانی سے کہا تو سونیا تھم سی گئی۔ کیا ہوا اسامہ کو؟ ان کے لہجے میں فکر مندی تھی۔ کہیں بیٹھ کر بات ہو سکتی ہے؟ میری گاڑی میں یا وہاں سامنے ہوٹل میں؟ بالاج کا لہجہ اب بھی دھیما تھا۔ وہ ان کی گاڑی میں جا بیٹھی۔ آپ کے لیے وہ مجھ سے لڑ رہا ہے کہ میں جان بوجھ کر آپ کو اس سے نہیں ملواتا، تو صحیح کہہ رہا ہے نا؟ آپ ہی کو نہیں پسند تھا کہ وہ مجھ سے اٹیچ ہو، پھر اب کیا ایشو ہے؟ وہ تڑک کر بولی، پر اب میں چاہتا ہوں کہ آپ اس سے اٹیچ ہو جائیں۔ وہ بخار میں ہے اور آپ کو یاد کر رہا ہے۔ میں سب کچھ ایک طرف کرتے اپنی بیٹی کی خاطر آپ کو لینے آیا ہوں۔ معلوم نہیں اس کے دل و دماغ پر کیا اثر کیا ہے آپ نے کہ وہ بچہ جیسے 10 سال سے اکیلے سنبھال رہا ہوں۔ وہ مجھ سے اب ہینڈل ہی نہیں ہو رہا۔ آئی نیڈ یو پلیز، بالاج نے بے بسی سے کہا تو سونیا نے بھی ہتھیار پھینک دیے۔ اسامہ انہیں بھی دل و جان سے عزیز ہو گیا تھا۔ چلیں مجھے اسامہ سے ملوا دیں، مجھے اسے دیکھنا ہے، وہ نم لہجے میں بولی تو بالاج نے خوشگوار حیرت سے انہیں دیکھا اور اس بات میں سر ہلاتے گاڑی سٹارٹ کی۔ وہ کب سے سونیا آپی کو کال ملا رہا تھا لیکن وہ کال پک ہی نہیں کر رہی تھی۔ پھر تھوڑی دیر میں ان کا میسج آیا کہ انہیں واپس آتے دیر ہو جائے گی، اسی لیے فکر نہ کریں۔ اس نے شکر کا کلمہ پڑھا اور اپنے روم کی جانب بڑھا کہ زویا نے راستے میں اسے روک لیا۔ ارحم پلیز میری ایک بار بات سن لیں۔ زویا نے ارحم کا ہاتھ تھام لیا۔ ارحم نے کرنٹ کھاتے اپنا ہاتھ پیچھے کیا۔ کیا بدتمیزی ہے، چھو کے بات کیوں کر رہی؟ ماتھے پر بل ڈالے بولا کہ تبھی عنایت کی نگاہ ان پر پڑی اور اس کے قدم تھمے تھے۔ تو میں جانتی ہوں آپ اور عنایت کا کوئی تعلق نہیں آپس میں، سب جھوٹ ہے۔ وہ آپ کو خود کو ہاتھ تک لگانے نہیں دیتی، تو بچہ کہاں سے آ گیا؟ بکواس بند کرو اپنی، یہ ہمارے ہسبینڈ وائف کا معاملہ ہے۔ وہ دانت کچکچا کر بولا، 9 ماہ بعد پتہ چلے گا جب کوئی بچہ اس دنیا میں آئے گا ہی نہیں۔ اور سونیا آپی کو آپ دونوں کی سچائی، تم زبان کو لگام دو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، ایک شرط پر۔ اندھیرے میں پھینکا گیا تیر نشانے پہ لگا تھا۔ اس نے 2 دن پہلے عنایت اور ارحم کی بحث سنی تھی جس میں اسے آئیڈیا ہو گیا تھا کہ ان کا رشتہ ویسا نہیں جیسا وہ دکھا رہے ہیں۔ اگر آپ مجھ سے نکاح کر لیں، یقین کریں میں آپ کو ایک بیوی ہونے کے ناطے ہر وہ سکون دوں گی جو عنایت آپ کو نہیں دے پائی۔ اور ارحم کی گردن کے گرد باہیں حمائل کرتے گمبھیر لہجے میں بولی۔ ارحم نے بمشکل خود پر ضبط کی اسے پیچھے دھکیلا۔ آج تو یہ بکواس کی ہے، آئندہ میرے سامنے ایسی بات مت کرنا، تم کبھی بھی عنایت کی جگہ نہیں لے سکتی، سمجھی تم؟ اسے غصے سے دیکھتا وارن کرتے اپنے کمرے کی جانب بڑھا جہاں سے عنایت پہلے ہی ہٹتے کمرے میں جا چکی تھی۔ آپ میری طرف لوٹیں گے ارحم، جب اس سے آپ کو بیوی والے حقوق نہیں ملیں گے تو کب تک ضبط کریں گے خود پر؟ آپ کی طلب آپ کو مجھ تک لائے گی۔ وہ پر یقین انداز میں بولی، تم دنیا کی آخری لڑکی بھی ہوئی تو ارحم آفریدی تمہاری طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ میرے لیے جو عنایت ہے وہ تم کبھی نہیں ہو سکتی۔ اس کے منہ پر دروازہ بند کرتا اندر داخل ہوا جہاں عنایت کھڑی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ارحم نے لب بھینچے اسے نظر انداز کیا۔ ان کے نکاح کو آج 1 مہینہ ہونے والا تھا۔ عنایت کے والد کا ہاسپٹل میں علاج شروع ہو چکا تھا اور جب سے ارحم کو پتہ چلا تھا کہ عنایت نے اپنے سوتیلے باپ کی خاطر اس سے 20 لاکھ لیے تھے اور ان کا علاج کروا رہی تھی، اس بات نے ارحم کے دل میں اس کی عزت بڑھا دی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ دوبارہ اپنی حد کو کراس نہیں کر پایا۔ آپ غصے میں ہیں؟ اس کے پاس آئی جو غصے سے اپنی واچ اتار کر ٹیبل پر پٹک کیا۔ نہیں، خوشی کے سمندر میں غرق ہوں، وہ طنزیہ کہتے اس سے دور ہونے لگا۔ عنایت نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ارحم اسے حیرت سے دیکھنے لگا۔ عنایت دھیرے سے چلتی 2 قدم کا فاصلہ بھی مٹاتی اس کے بے حد نزدیک ہوئی۔ وہ میں سوچ رہی تھی نکاح تو ہو گیا تو وہ کانٹریکٹ پیپر پھاڑ نہ دے، اپنی شادی نبھا لیتے ہیں۔ عنایت کے منہ سے الفاظ سنتے ارحم پر شادی مرگ کی سی کیفیت طاری ہو گئی۔ یہی خواہش ارحم نے 1 ماہ پہلے اس سے کہی تھی جو عنایت نے رد کر دی، اور آج عنایت خود اسے یہ آفر دے رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر عنایت کا ماتھا چیک کیا۔ بخار بھی نہیں ہے، دماغ کیوں کام نہیں کر رہا پھر؟ آر یو اوکے عنایت؟ وہ فکر مند ہوا تو عنایت نے گھورتے ہوئے ایک زوردار مکہ اس کے پیٹ میں مارا تو وہ کرا کر رہ گیا۔ یار!
क्या कर रही हो? वो मसनूई अंदाज में उसे घूरते बोला। वो क्या है ना, आपको इज्जत रास नहीं आ रही तो जो जबान आपको समझ आती है आप उसी में बात करूंगी। वो कहते पलटी थी कि अरहम ने खींच कर उसे अपने सीने से लगाया। आज कितने दिनों बाद उसने ये अमल दोहराया था। इनाया का दिल धक से रह गया। अब जब शादी निभानी है तो फिर नजदीकी भी निभाओ ना। वो एक हाथ उसकी कमर के गिर्द रैप किए, दूसरे से अपनी शर्ट के बटन खोलता उसे पीछे ले जाते बिस्तर पर गिरा गया। इनाया ने सहमी निगाहों से उस बॉडी बिल्डर जैसे वजूद को देखा जो शर्ट उतारता दूर उछाल गया और बिना मौका दिए सीधा उस पर साया फिगन हुआ। क्या हो गया अरहम? मुझे डराएं तो मत, आपको तो जैसे मौका चाहिए था। वो घबरा कर बोली। तो और 1 माह से वेट कर रहा हूं कि कब मुझे मौका दोगी, तुम्हें उठाकर इधर से उधर पटकूं। और आज जब तुम खुद सामने से खुद को सौंपने के लिए तैयार बैठी हो तो खुद पर कैसे कंट्रोल करूं? उसका दुपट्टा पीछे हटा गया। अरहम, अभी जोया भी ऑफर कर रही थी ना, तो उससे ये फीलिंग्स नहीं आई? उसके गले के गिर्द बाहें हमायल करते, उसे मजीद बेकाबू करते, खुद पर जुल्म करने वाली थी। नाम मत लो उसका यार, मेरे मूड को खराब मत करो। मेरी महरम तुम, वो नहीं। अपनी कहते वो शिद्दत से उसके लबों पर झुकता, उसको अपनी दस्तरस में लेता, उस पर हावी होने लगा। अरहम प्लीज, मुझे डर लग रहा है, आप तो बहुत जुनूनी हो रहे हैं। उसे लाइट्स डिम करते देख वो दहलते दिल से पीछे सरकती बोली। अभी तो तुमने मेरा जुनून देखा ही कहाँ है। आज जब तुम पर मुकम्मल छाऊंगा तो जान जाओगी तुम। लगता है जान से जाओगी, उस राइस्मी की हालत में बोला, जबकि वो उसके एक एक करके सारे पर्दे गिराता चला गया। अपनी जान डाल दूंगा। वो खुद पर अच्छी तरह कंबल लेता उसके वजूद में गुम हुआ था। कमरे में मायनी खेज सिसकियां गूंजने लगी थी। दोनों ही एक दूसरे को चाहने लगे थे और अपने जायज और शरई रिश्ते को समझते इस रिश्ते को नेक नियति से आगे भी बढ़ा गए थे। और नेक नियत वालों का साथ तो अल्लाह भी देता है। सोनिया आंटी, मेरी मम्मा बन जाए ना प्लीज। वो सोनिया का हाथ थामे बोल रहा था और सोनिया ने एक नजर बालाज को देखा जो बिल्कुल खामोश निगाहों से उसामा को देख रहा था। मुझे आप अपने पास चाहिए, जैसे सबकी मम्मा उनके साथ रहती हैं। मेरी आप बन जाए ना, फिर आपको बाबा भी पक्के पक्के मिल जाएंगे। आप और बाबा हमेशा मेरे साथ रहना, हम तीनों खूब एंजॉय करेंगे। वो बच्चा बुखार में तप रहा था पर सोनिया को देखकर खिल उठा था। अच्छा, आप जल्दी से ठीक हो जाएं फिर। सोनिया का लहजा डगमगाया। नहीं, पहले आप वादा करें कि आप मेरी मम्मा बन जाएंगी। वो भी जिद में आ गया। मजबूरन सोनिया को हाँ कहनी पड़ी। वो मेडिसिन ही नहीं ले रहा था। सोनिया की हामी भरने पर उसने खाना भी खाया और मेडिसिन लेता अब सो रहा था। वो बालाज के साथ बाहर तक आई। अल्लाह ने चाहा तो सुबह तक ठीक हो जाएगा, बुखार भी उतर जाएगा। आप मुझे इन्फॉर्म करते रहना प्लीज। सोनिया का दिल नहीं चाह रहा था उसामा को छोड़कर जाने का, लेकिन वो इस तरह से वहां रुक भी नहीं सकती थी। आए मैं आपको छोड़ दूं? नहीं, मैं ड्राइवर को फोन करती हूँ। वो मिस सोनिया प्लीज आए। रशीदा अम्मा, आप उसामा के पास ही रहिएगा मेरे आने तक। वो मुलाजमा से कहते उन्हें लिए बाहर आए। आप मुझसे निकाह कर लें। सोनिया अपनी उंगलियां चटकते बोली। गाड़ी एकदम ब्रेक लगाते रुकी। बालाश ने हैरत से उस सोबर सी लेडी को देखा जो इस एज में भी दिल उड़ाने की ताकत रखते थे। मैं सिर्फ उसामा के लिए कह रही हूँ, उसे माँ की ज़रूरत है। वो फौरन सफाई देने की कोशिश करने लगी तो बालाज मुस्कुराए। आज उसामा की ख्वाहिश पे बालाज और सोनिया का बहुत ही सादगी से निकाह हो गया था। अरहम बहन के लिए बहुत खुश था। फाइनली उसकी बहन को भी अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का सोचा और आज अपनी दुआओं में बहन को रुखसत कर दिया, जबकि उसका रुख अपनी इनाया की जानिब था जो उसे सारे हुकूक देती अब छुपती फिरती थी। बालाज जैसे ही रूम में आए ठिठक कर रुक गए। उसामा और सोनिया बिस्तर पर नीम दराज सो रहे थे, जैसे बातें करते करते ही दोनों सो गए हों। बालाज ने आगे बढ़कर धीरे से उसामा को उठाते उसे उसके अटैच्ड रूम की जानिब लिए बढ़े। उस पर अच्छे से कंफर्टर खोल कर उड़ाते उसके माथे पर बोसा दिया। उनके बेटे की वजह से आज उसकी जिंदगी में फिर से बाहर आई थी। वो वापस रूम में आए तो सोनिया गहरी नींद में थी। बालाज ने आगे बढ़कर उनका हाथ सीधा किया
जो तकिए के एक तरफ था कि अगले पल वो बालाश को अपनी तरफ खींच गई। उसामा सो जाओ बेटा, रात बहुत हो गई। वो उन्हें उसामा समझकर हक कर रही थी कि अगले पल जोर से झटका खाते पीछे हटी। आप? ओ, उसामा कहाँ है? वो इधर उधर देखने लगी। वो सो रहा है अपने रूम में, आप इजी हो जाए। वो पीछे हटते बोले तो वो झट से उठकर बैठ गई। एक रूम में वो बालाज के साथ थी। दिल अजीब लय पे धड़क रहा था। मैं उसके पास चली जाती हूँ। आप मिसेस? वो उनके पास ही बेड पर बैठ गए और उनका हाथ थाम लिया। क्या उसामा के साथ आप उसके बाबा को भी नहीं अपना सकती? कितने मान से वो पूछ रहे थे कि सोनिया की आंखें भीग गई और वो चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो दी। क्या हुआ? बालाज बौखला गए। आप ये सब पहले नहीं कह सकते थे। मुझे लगा आप पे मैं जबरदस्ती। वो रोते हुए बात मुकम्मल न कर पाई, जबकि बालाज उनकी बात सुनते उन्हें अपने सीने से लगा गए। वो भी उन्हें पसंद करने लगी थी, इसीलिए उनसे निकाह के बाद उनकी तरफ खिंची चली जा रही थी। लेकिन उनकी मुसलसल खामोशी पर वो चुप थी। पर बालाज ने पहल करके अपना रिश्ता उनसे मुकम्मल कर लिया था। शादी के लिए कोई एज की हद नहीं। बड़ी एज की खातून से शादी करके भी घर बसाया जा सकता है। वो भी जीने का हक रखती है।